अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम नेपच्यून की बुर्ज हमल में दाखिले की अहमियत और तमाम बुरुज पर इसके असरात पर रोशनी डालेंगे। अगर आप हमारी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि रोजाना की पेशगोइयां आप तक पहुँचती रहें। चलें वक्त जाया किए बगैर देखते हैं कि नेपच्यून आपके बुर्ज पर क्या असरात मुरतब करेगा। ये वीडियो नेपच्यून की बुर्ज हमल में दाखिले की अहमियत पर रोशनी डालती है जो 30 मार्च 2025 को होगा। नेपच्यून तकरीबन 165 साल में सूरज के गिर्द चक्कर मुकम्मल करता है और 14 साल तक एक बुर्ज में रहता है। बुर्ज हमल में इसकी आमद एक बड़ी तब्दीली का इशारा देती है जो इनफरादी और इज्तिमाई सतह पर असर डालेगी। आइए देखते हैं कि नेपच्यून के बुर्ज हमल में दाखिले के अहम नकात। नेपच्यून बुर्ज हमल के 0 दर्जे पर होगा जो ज़ाइचा में एक ताकतवर मकाम है और नई शुरुआत की अलामत है। यह अतारत, ज़हरा, शुमाली नूट, ज़हल और सूरज के साथ किसी न किसी हद तक मुंसलिक होगा जिससे जबरदस्त तवानाई पैदा होगी। माजी में नेपच्यून की बुर्ज हमल में आमद के साथ बड़े तारीखी वाक़यात रूनुमा हुए जैसे 1861 में अमरीकी खाना जंगी और 2011 में आलमी सियासी तब्दीलियां। नेपच्यून की खसूसियात: ये सियारा रूहानियत, तखय्युल और फ़नून लतीफ़ा से जुड़ा है मगर इसके मनफी असरात में धोखादही, फ़रेब और हकीकत से फरार भी शामिल है। ये दौर बड़ी तख्लीकी और रूहानी तरक्की का हो सकता है लेकिन मुहतात रहना जरूरी है ताकि हकीकत और वहम के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखा जाए। ये तब्दीली एक नए दौर की शुरुआत की अलामत है जो इनफरादी और आलमी सतह पर एक बड़ी बेदारी का सबब बन सकती है। ये वीडियो नेपच्यून के बुर्ज हमल में दाखिले और इसके असरात पर रोशनी डालती है जो 30 मार्च 2025 से 2039 तक जारी रहेंगे। नेपच्यून का बुर्ज होत में 14 साल क़याम 2011 से 2025 तक। पहले देखते हैं कि इसकी क्या सूरत हाल थी। नेपच्यून अपनी असल जगह बुर्ज होत में था जहाँ इसकी तमन्नाएं मुकम्मल तौर पर फाल थी। इस दौरान रूहानियत, मुराकबा और विजदान में इजाफा हुआ। जाली रूहानी गिरोहों, कल्टस और गुमराह को नजरियात ने जोर पकड़ा। कोविड-19 वबा जैसे गैर मरई असरात देखने को मिले। नशे और जाली खबरों का फैलाव बढ़ा। नेपच्यून का बुर्ज हमल में दाखिला 2025 से 2039 मुतवक्के असरात। ये पानी से आग में तब्दीली का एक बड़ा मरहला है जो इनकलाबी असरात मुरतब करेगा। नंबर 1, माहौलियाती तब्दीलियां। खुशक साली और पानी की किल्लत का अमकान बढ़ सकता है। जंगलात में आग लगने के वाक़यात में इजाफा हो सकता है। नंबर 2, क़यादत और रूहानी तब्दीलियां। नए सियासी और रूहानी रहनुमा उभरेंगे जो दिल से क़यादत करेंगे। जाली रहनुमा और धोखाधही के अमकानात भी बढ़ सकते हैं। नंबर 3, मालूमाती इनकलाब। मसनूई ज़हानत के जरिए जाली वीडियोस और खबरों की भरमार होगी। हकीकत और फ्रेब में फर्क करना मुश्किल हो सकता है। वजदान और जहानत का इस्तेमाल जरूरी होगा। नंबर 4, मुतबादल तर्ज जिंदगी। कुछ मशरती ग्रोह रवायती जिंदगी तरक करके अलग थलग कम्युनिटीज में बस सकते हैं। नेपच्यून का बुर्ज हमल में दाखिला क़यादत, आज़ादी और हकीकत की तलाश का वक्त होगा लेकिन साथ ही साथ धोखादही, इंतहा पसंदी और साजिशों के इम्कानात भी होंगे। इस दौरान में वजदान, शऊर और सच्चाई की पहचान सबसे ज्यादा जरूरी होगी। तो आइए देखते हैं कि ये बुर्ज मिज़ान, अकरब, कौस, जद्दी, दिलो होत पर क्या असरात मुरतब करेगा। बुर्ज मिज़ान के लिए असरात। बुर्ज मिज़ान लिब्रा के लिए नेपच्यून का 7वें घर में दाखिला 2025 से 2039। नेपच्यून 30 मार्च 2025 को बुर्ज हमल में दाखिल होकर आपके 7वें घर में चला जाएगा जहां वो 2039 तक क़याम करेगा। ये दौर अज़दवाजी तल्लुकात, कारोबारी शराकतदारी और कानूनी मामलात में गहरे असरात मुरतब करेगा। 2011 से 2025 सेहत, काम और रोजमर्रा जिंदगी में इबहाम। नेपच्यून 2011 से 2025 तक आपके 6ठे घर में था जिसकी वजह से काम के मामलात गैर यकीनी रहेंगे। ऐसे साथियों के साथ काम किया होगा जो नाकाबिले एतबार या गैर जिम्मेदार थे। रोजमर्रा की रूटीन मुतासर हुई होगी और बाज़ वक़्त आपको सुस्ती, उलझन या बेतरतीबी का सामना रहा होगा। सेहत के मसाइल मुबहम और गैर वाज़ेह हो सकते हैं या इनकी तशखीस में मुश्किल पेश आई होगी। कुछ अफराद ने इस दौरान रूहानी तख्लीकी या फलाही कामों में ज्यादा दिलचस्पी ली होगी। अब देखते हैं 2025 से 2039 तक ये क्या असरात मुरतब करेगा। नंबर 1, तल्लुकात, शराकतदारी और ज़वाजी जिंदगी में तब्दीलियां आएंगी। नेपच्यून के 7वें घर में दाखिल होने के बाद आपकी जिंदगी में दर्जा झैल रुझानात सामने आ सकते हैं। ज़वाजी और रोमानवी तल्लुकात में इबहाम, रिश्ते ज्यादा रोमानवी, ख्वाबनाक और किसी हद तक गैर हकीकी महसूस हो सकते हैं। कुछ लोग ऐसे रिश्तों में फंस सकते हैं जो गैर मुतवाज़न, यकतरफा या फ्रेब पर मबनी हो। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो आपको शरीक हयात के जज्बात और रवैये को बेहतर तौर पर समझने की जरूरत होगी। बाज़ अफराद को ऐसा शरीक हयात मिल सकता है जो जज्बाती, हसास या पुरअसरार हो। कारोबारी शराकतदारी में मोहतात रहने की जरूरत है। कारोबारी तल्लुकात में शफाफियत जरूरी होगी क्योंकि नेपच्यून की तमन्नाई धोखादही या गैर वाज़ेह मुआहदों की सूरत में ज़ाहिर हो सकती है। अगर आप किसी नए पार्टनरशिप में जा रहे हैं तो मुकम्मल तहकीक और तफसीलात को समझने के बाद ही फैसला करें। कानूनी मामलात में गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो सकती है, इसलिए हर कदम पर एहतियात करें। नेपच्यून और ज़हल का क़ुरून 2025 से 2026। 31 जुलाई 2025 और फरवरी 2026 में नेपच्यून और ज़हल का क़ुरून होगा जिसके असरात दर्जा झैल हो सकते हैं। अगर आप किसी गैर हकीकी उम्मीदों पर मबनी तल्लुक में हैं तो हकीकत आप पर वाज़ेह हो सकती है। ऐसे रिश्ते या शराकतदारियां खत्म हो सकती हैं जो धोखा, इंसार या गैर हकीकी तवक्कुआत
तल्लुकात पर मबनी हो। कारोबारी और ज़वाजी तल्लुकात में हकीकत पसंद बनने की जरूरत होगी। नंबर 4, रूहानी, तख्लीकी और मावराई इल्म से जुड़े अफराद के लिए मौके। आर्ट, म्यूजिक, फिल्म या फलाही कामों में तरक्की के मौके मिल सकते हैं। रूहानी सफर पर निकलने वालों के लिए बसीरत के दरवाजे खुल सकते हैं, लेकिन धोखाधड़ी से बचना होगा। अगर आप किसी नए नजरिए या उस्ताद की तरफ माइल हो रहे हैं तो पहले तहकीक करें। बुर्ज मिजान वालों को इस दौरान क्या करना चाहिए? तो किसी भी तल्लुक या शराकतदारी में हकीकत पसंद रहें, मुबहम या गैर यकीनी सूरत हाल से दूर रहें। कारोबारी और कानूनी मामलात में शफाफियत और मुहतात मनसूबाबंदी को यकीनी बनाएं। अगर किसी तल्लुक में आपको उलझन या गैर वाज़ेह कफियत का सामना है तो हकीकत पर तवज्जो दें। माली माहितों, सरमायाकारी और कर्जों में मुहतात रवैया अपनाएं, खास तौर पर अगर आप किसी नई पार्टनरशिप में शामिल हो रहे हैं। अज़दवाजी और कारोबारी तल्लुकात में जज्बात की बजाय हकीकत पर तवज्जो दें। नेपच्यून का 7वें घर में दाखिला शराकतदारी, अज़दवाजी तल्लुकात और कानूनी मामलात में इबहाम, ख्वाबनाक कफियत या गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर सकता है। अगर आपने दानिशमंदी, हकीकत पसंदी और मुहतात मनसूबाबंदी को अपनाया तो ये वक्त रूहानी, जज्बाती और तख्लीकी तरक्की का बाइस बन सकता है। लेकिन अगर आप गैर हकीकी उम्मीदों, धोखाधड़ी या मुबहम तल्लुकात में उलझे रहे तो ये वक्त मायूसी और नुकसान का सबब भी बन सकता है। बुर्ज अक़रब पर असरात। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो के लिए नेपच्यून का 6ठे घर में दाखिला 2025 से 2039 तक। नेपच्यून 30 मार्च 2025 को बुर्ज हमल में दाखिल होकर आपके 6ठे घर में चला जाएगा, जहां वो 2039 तक क्याम करेगा। ये दौर सेहत, काम, रोजमर्रा की रूटीन और जिम्मेदारियों में नुमाया तब्दीलियां ला सकता है। 2011 से 2025 तक का जायजा। रोमांस, तख्लीकी सलाहियतों और ख्वाबों की दुनिया में तब्दीलियां। नेपच्यून 2011 से 2025 तक आपके 5वें घर में था, जिसकी वजह से आपने तख्लीकी सलाहियतों, तहकीक या रूहानी दिलचस्पियों में इजाफा महसूस किया होगा। मानवी तल्लुकात ख्वाबनाक या गैर हकीकी महसूस हो सकते थे। कुछ अफराद को धोखा या गैर मतवाजन तल्लुकात का सामना रहा होगा। कुछ लोगों के लिए ये वक्त सरमायाकारी में खतरा या माली नुकसान का बाइस भी बन सकता था। अगर आप किसी तहकीकी या तख्लीकी मैदान में काम कर रहे थे तो आपकी सोच में गहराई आई होगी। 2025 से 2039 तक आप देखते हैं कि मौजूदा सूरत हाल क्या होगी। सेहत, काम और रोजमर्रा की जिंदगी में तब्दीलियां। नेपच्यून के 6ठे घर में दाखिल होने के बाद आपकी जिंदगी में दर्जा झेल रुझानात सामने आ सकते हैं। नंबर 1, सेहत के मामलात में मुहतात रहने की जरूरत है। गैर वाजिया या गैर मुतवक्के सेहत के मसाइल सामने आ सकते हैं, इसलिए चेकअप और सेहतमंद तर्ज जिंदगी अपनाना जरूरी होगा। कुछ लोग एलर्जी, कुव्वत मुदाफत में कमी या हाजमे के मसाइल का सामना कर सकते हैं। रूहानी और मुतबादल तरीका इलाज, मेडिएशन, हीलिंग, अल्टरनेटिव मेडिसिन में दिलचस्पी बढ़ सकती है। नंबर 2, रोजमर्रा की रूटीन और काम के माहौल में गैर यकीनी सूरत हाल। काम की जगह पर इबहाम, गैर वाजिया जिम्मेदारियां या गैर यकीनी की कैफियत हो सकती है। अगर आप एक तख्लीकी, रूहानी या फलाही काम से जुड़े हुए हैं तो तरक्की के इम्कानात ज्यादा हैं। दफ्तर के माहौल में सियासत, गलतफहमी या गैर शफाफ हालात से निपटने के लिए मुहतात रहना होगा। काम के बोझ से बचने के लिए नज़्म ज़ब्त और मनसूबाबंदी जरूरी होगी। नंबर 3, नेपच्यून और ज़हल का क़रून 2025 तक 2026। 31 जुलाई 2025 और फरवरी 2026 में नेपच्यून और ज़हल का क़रून होगा, जिसके असरात दर्जा झेल हो सकते हैं। अगर आप अपनी तवानाई को गैर जरूरी मामलात में ज़ाया कर रहे हैं तो इसका अदराक होगा। सेहत और काम के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए हकीकत पसंदाना हिकमत अमली बनानी होगी। काम की जगह पर गैर यकीनी हालात को संजीदगी से लेना होगा, वरना मसाइल पैदा हो सकते हैं। नंबर 4, माली इस्तेहकाम के लिए मुहतात हिकमत अमली जरूरी। नेपच्यून की तवानाई बाज़-औक़ात माली बेचकीनी, धोखाधड़ी या गैर मुतवक्के अखराजात की तरफ ले जा सकती है। सरमायाकारी, माली मुआहदे या नई शराकतदारी में मुकम्मल तहकीक जरूरी होगी। अगर आप फलाही, रूहानी या मुतबादल तरीक़ात से जुड़े कारोबार में हैं तो अच्छे मौके मिल सकते हैं। फिश फार्मिंग, समुद्री तजारत, नेचुरल बेवरेजेस या म्यूजिक, फिल्म और आर्ट से जुड़ी सरमायाकारी फायदेमंद हो सकती है। तो बुर्ज अक़रब को इस दौरानिये में क्या करना चाहिए? नंबर 1, सेहत की बेहतरी के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा, वर्जिश और रूहानी मशक़ें अपनाएं। नंबर 2, काम की जगह पर सियासत, गैर वाज़ेह जिम्मेदारियां और गैर यकीनी हालात से बचने के लिए अमली हिकमत अमली अपनाएं। किसी भी माली या कानूनी मुआहदे में जल्दबाजी न करें, मुकम्मल तहकीक के बाद फैसला करें। सरमायाकारी में शफाफियत और हकीकत पसंदी को अपनाएं ताकि धोखेधड़ी या माली नुकसान से बचा जा सके। जिंदगी के अमली पहलुओं में नज़्म ज़ब्त को अपनाएं, वरना नेपच्यून की तवानाई उलझन या गैर यकीनी कैफियत पैदा कर सकती है। नेपच्यून का 6ठे घर में दाखिला सेहत, काम और रोजमर्रा की जिंदगी में इबहाम, तब्दीली और गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर सकता है। अगर आपने दानिशमंदी, हकीकत पसंदी और मुहतात मनसूबाबंदी को अपनाया तो ये वक्त रूहानी और पेशावराना तरक्की का बाइस बन सकता है। लेकिन अगर आप काम में सुस्ती, सेहत में लापरवाही या गैर मुहतात माली फैसले करते हैं तो ये वक्त मायूसी और मुश्किलात का सबब भी बन सकता है। बुर्ज क़ौस के लिए असरात। बुर्ज क़ौस सेजिटेरियस के लिए नेपच्यून का 5वें घर में दाखिला 2025 से 2039 तक। नेपच्यून 30 मार्च 2025 को बुर्ज हमल दाखिल होकर आपके 5वें घर में चला जाएगा, जहां वो 2039 तक क्याम करेगा। ये दौर मोहब्बत, रोमानवी तल्लुकात, तख्लीकी सलाहियतों, किस्मत आजमाने के रुझान और औलाद में नुमाया तब्दीलियां ला सकता है। 2011 तक 2025 खानदान, जायदाद और अंदरूनी जज्बात में तब्दीलियां, क्योंकि नेपच्यून 2011 से 2025 तक आपके चौथे घर में था, जिसकी वजह से घरेलू
ماحول میں ابہام، غیر یقینی کیفیت یا جذباتی الجھنیں ہو سکتی تھی۔ کچھ لوگوں کو گھر کی تبدیلی، خاندان کے کسی فرد کی دیکھ بھال یا خاندانی معاملات میں قربانی دینا پڑی ہوگی۔ کچھ افراد نے خوابناک مگر غیر عملی جائیداد یا گھر سے متعلق منصوبے بنائے ہوئے ہوں گے۔ خاندان یا والدین سے متعلقہ مسائل میں الجھن یا غیر متوقع تبدیلیاں پیش آ سکتی ہیں۔ 2025 تا 2039 اب دیکھتے ہیں کہ موجودہ صورتحال کیا ہوگی۔ محبت، تخلیقی صلاحیتوں اور قسمت آزمانے کے رجحان میں تبدیلیاں۔ نیپچون کے 5ویں گھر میں داخل ہونے کے بعد درجہ ذیل رجحانات سامنے آ سکتے ہیں۔ نمبر 1، رومانوی تعلقات میں غیر یقینی کیفیت یا خوابناک محبت اور رومانس میں غیر حقیقی توقعات یا مبہم صورتحال ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کسی رومانوی تعلق میں ہیں تو یہ وقت جذباتی الجھن یا کسی قربانی کے عنصر کو سامنے لا سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایسی محبت میں گرفتار ہو سکتے ہیں جو خوابناک یا غیر حقیقی ہو، جس میں دھوکہ دہی یا خود فریبی شامل ہو۔ یہ وقت سچی محبت کو سمجھنے اور غیر حقیقی امیدوں سے باہر نکلنے کے لیے اہم ہوگا۔ تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ، لیکن حقیقت پسندی ضروری ہے۔ اگر آپ آرٹ، فلم، میوزک، تھیٹر یا ادب سے وابستہ ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے تخلیقی لحاظ سے بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ آپ کی تخلیقی سوچ میں وسعت آئے گی، لیکن حقیقت سے جڑے رہنا ضروری ہوگا۔ اگر آپ کسی تخلیقی منصوبے پر کام کر رہے ہیں تو اسے عملی شکل دینے کے لیے ٹھوس منصوبہ بندی درکار ہوگی۔ نمبر 3، نیپچون اور زحل کا قرون 2025 تا 2026 تک۔ 31 جولائی 2025 اور فروری 2026 میں نیپچون اور زحل کا قرون ہوگا، جس کے اثرات درجہ ذیل ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، محبت، تخلیقی منصوبے اور اولاد سے متعلقہ معاملات میں حقیقت پسندی کی ضرورت ہوگی۔ نمبر 2، اگر کوئی رومانوی تعلق غیر واضح یا غیر متوازن تھا تو اس وقت حقیقت واضح ہو سکتی ہے۔ اولاد سے متعلقہ ذمہ داریاں یا فیصلے سامنے آ سکتے ہیں۔ والدین بننے یا بچوں کی فلاح و بہبود سے متعلق اہم معاملات زیر غور آ سکتے ہیں۔ نمبر 4، مالی احتیاط اور قیاس رائیوں سے بچاؤ۔ نیپچون قیاس رائی پر مبنی سرمایہ کاری، اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا قسمت آزمانے کے لیے رجحان میں غیر یقینی کیفیت لا سکتا ہے۔ یہ وقت کسی بھی قسم کی مالی دھوکہ دہی، غیر حقیقی امیدوں یا غلط فیصلوں سے محتاط رہنے کا ہے۔ تاہم اگر آپ آرٹ، فلم، تھیٹر، میوزک، بچوں کے کاروبار یا روحانی علوم سے جڑے ہیں تو اس عرصے میں اچھے مواقع حاصل ہو سکتے ہیں۔ اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ رومانوی تعلقات میں حقیقت پسندی اپنائیں۔ کسی بھی غیر واضح یا غیر یقینی صورتحال میں فیصلہ لینے سے پہلے سوچیں۔ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو ترقی دینے کے لیے عملی حکمت عملی بنائیں اور حقیقت پر مبنی فیصلے کریں۔ مالی معاملات میں قیاس رائی یا دھوکہ دہی سے بچنے کے لیے مکمل تحقیق کریں۔ اگر آپ بچوں یا ان کی فلاح و بہبود سے متعلق اہم فیصلے لینے جا رہے ہیں تو حقیقت پسندانہ نقطہ نظر اپنائیں۔ حقیقت اور خواب کے درمیان توازن برقرار رکھیں تاکہ نیپچون کی توانائی کو مثبت انداز میں استعمال کر سکیں۔ نیپچون کا 5واں گھر میں داخلہ محبت، تخلیقی صلاحیتوں اور قسمت آزمانے کے رجحان میں تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اگر آپ نے حقیقت پسندی، ذہنی وضاحت اور دانش مندی کو اپنایا تو یہ وقت آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور ذہنی خوشیوں میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ غیر حقیقی توقعات، مبہم تعلقات یا قیاس رائی پر مبنی مالی فیصلوں میں ملوث ہوئے تو یہ وقت مایوسی اور دھوکہ دہی کا سبب بن سکتا ہے۔ برج جدی کے لیے نیپچون کے کیا اثرات ہوں گے؟ تو برج جدی کیپریکون کے لیے نیپچون کا 4تھے گھر میں داخلہ 2025 تا 2039۔ نیپچون 30 مارچ 2025 کو برج حمل میں داخل ہو کر آپ کے 4تھے گھر میں چلا جائے گا، جہاں وہ 2039 تک قیام کرے گا۔ یہ دور رہائش، جائیداد، خاندان اور اندرونی جذبات میں گہرے اور غیر متوقع تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ 2011 تا 2025 تعلیم، مواصلات اور قریبی رشتوں میں تبدیلیاں۔ نیپچون 2011 سے 2025 تک آپ کے 3رے گھر میں تھا، جس کے اثرات درجہ ذیل ہو سکتے ہیں۔ سوچ میں تخلیقی اور تصوراتی عنصر بڑھ گیا ہوگا، لیکن بعض اوقات مبہم خیالات بھی پیدا ہو سکتے تھے۔ کچھ افراد نے رومانی یا تخلیقی تحریر، شاعری یا کسی گہری فکری جستجو میں وقت گزارا ہوگا۔ بہن بھائیوں یا قریبی رشتہ داروں سے متعلق معاملات میں ابہام یا پیچیدگیاں سامنے آ سکتی تھی۔ مواصلاتی مسائل، غلط فہمیاں یا کسی اہم تعلیمی منصوبے میں غیر یقینی کیفیت بھی ہو سکتی تھی۔ 2025 سے 2039 رہائش، خاندان اور جائیداد کے معاملات میں تبدیلیاں۔ نیپچون کے 4تھا گھر میں داخل ہونے کے بعد درجہ ذیل رجحانات سامنے آ سکتے ہیں۔ رہائش اور جائیداد میں غیر یقینی یا خوابناک منصوبے۔ گھر خریدنے یا بیچنے کا منصوبہ ہو سکتا ہے، لیکن محتاط تحقیق کے بغیر کسی بھی معاہدے پر دستخط نہ کریں۔ کچھ افراد ایسی رہائش میں جا سکتے ہیں جو خوابناک، روحانی یا غیر معمولی انداز میں کشش رکھتی ہو۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ وقت جائیداد کے حوالے سے غیر یقینی صورتحال یا ابہام پیدا کر سکتا ہے، خاص طور پر اگر قانونی پیچیدگیاں شامل ہوں۔ خاندان کے ساتھ کسی جذباتی یا مالی معاملات میں الجھن ہو سکتی ہے، جیسے حقیقت پسندی سے حل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ خاندانی اور ذاتی زندگی میں جذباتی تبدیلیاں۔ یہ وقت آپ کو اپنے خاندان، ماضی اور جذباتی بنیادوں کے بارے میں گہرائی سے سوچنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ کچھ لوگ اپنے خاندان سے دور جانے یا روحانی طور پر خود کو تنہا محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ وقت کسی قریبی عزیز کی دیکھ بھال یا خاندانی ذمہ داریوں میں اضافے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ گھریلو معاملات میں غیر واضح یا مبہم صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اس لیے حقیقت پسندی ضروری ہوگی۔ نمبر 3، نیپچون اور زحل کا قرون 2025 تا 2026۔ 31 جولائی 2025 اور فروری 2026 میں نیپچون اور زحل کا قرون ہوگا، جس کے اثرات درجہ ذیل ہو سکتے ہیں۔ اگر خاندان یا گھر سے متعلق کوئی معاملہ مبہم تھا تو یہ وقت حقیقت کو واضح کر سکتا ہے۔ گھر، جائیداد یا خاندانی مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک منظم اور حقیقت پسندانہ حکمت عملی اپنانے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ کسی رہائشی یا خاندانی تنازع میں ہیں تو یہ وقت آپ کو عملی فیصلے لینے میں مدد دے گا۔ مالی احتیاط، جائیداد اور
سرمایہ کاری کے معاملات۔ اگر آپ جائیداد میں سرمایہ کاری کرنے کا سوچ رہے ہیں تو ہر پہلو سے تفصیلی جانچ ضروری ہوگی۔ نیپچون بعض اوقات دھوکہ دہی یا غیر حقیقی امیدوں کی طرف لے جا سکتا ہے، اس لیے جلد بازی سے گریز کریں۔ تاہم اگر آپ انٹیریئر ڈیزائن، زمین سے متعلق کاروبار یا خاندانی منصوبوں میں دلچسپی رکھتے ہیں تو یہ وقت اچھا موقع پیدا کر سکتا ہے۔ اس وقت آپ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے، یعنی برج جدی والوں کو کیا کرنا چاہیے؟ گھر، جائیداد اور خاندانی معاملات میں حقیقت پسندی اپنائیں۔ کوئی بھی مالی معاہدہ یا سرمایہ کاری کرنے سے پہلے مکمل تحقیق کریں۔ اگر خاندان میں کوئی معاملہ غیر واضح ہے تو کھل کر بات کریں اور عملی حل نکالیں۔ اگر آپ جذباتی یا روحانی طور پر تنہائی محسوس کر رہے ہیں تو کسی ایسے فرد سے مدد لیں جس پر آپ بھروسہ کرتے ہیں۔ خوابوں اور حقیقت میں توازن رکھیں تاکہ نیپچون کی توانائی کو مثبت طور پر استعمال کیا جا سکے۔ نیپچون کا چوتھے گھر میں داخلہ رہائش، جائیداد، خاندان اور ذاتی زندگی میں تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اگر آپ نے حقیقت پسندی، ذہنی وضاحت اور محتاط منصوبہ بندی کو اپنایا تو یہ وقت آپ کی خاندانی اور رہائشی زندگی میں بہتری کا سبب بن سکتا ہے، لیکن اگر آپ غیر حقیقی توقعات، جذباتی الجھن یا غیر واضح مالی معاملات میں الجھے تو یہ وقت مایوسی اور دھوکہ دہی کا سبب بن سکتا ہے۔ خاندانی، رہائشی اور مالی معاملات میں حقیقت پسندی اپنانا ضروری ہوگا تاکہ نیپچون کی توانائی کو مثبت طور پر استعمال کیا جا سکے۔ برج دلوں کے لیے اثرات۔ برج دلوں ایکویریس کے لیے نیپچون کا تیسرے گھر میں داخلہ 2025 تا 2039 تک ہے۔ نیپچون 30 مارچ 2025 کو برج حمل میں داخل ہو کر آپ کے تیسرے گھر میں چلا جائے گا، جہاں وہ 2039 تک قیام کرے گا۔ اس کا اثر مواصلات، تحریر، سوشل میڈیا، قریبی رشتے، بہن بھائی، کزن، پڑوسی اور سیکھنے کے انداز پر پڑے گا۔ 2011 سے 2025 تک نیپچون کے کیا اثرات تھے، آئیے جائزہ لیتے ہیں۔ مالی معاملات میں غیر یقینی اور خود اعتمادی کا امتحان۔ نیپچون 2011 سے 2025 تک آپ کے دوسرے گھر میں تھا، جس کے اثرات درجہ ذیل ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، مالی معاملات میں غیر یقینی صورتحال یا الجھن کا سامنا ہو سکتا تھا۔ کچھ افراد نے غیر روایتی یا خوابناک مالی منصوبوں پر کام کیا ہوگا جو عملی طور پر چیلنجنگ ثابت ہوئے۔ مالی قربانی، غلط اندازے یا غیر واضح مالی فیصلے کا تجربہ ہو سکتا تھا۔ کچھ افراد کو اپنی قدر اور خود اعتمادی کے حوالے سے شکوک و شبہات کا سامنا رہا ہوگا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اب 2025 سے 2039 تک نیپچون کے اثرات مرتب کرے گا۔ خیالات، کمیونیکیشن اور اظہار میں تبدیلیاں۔ نیپچون کے تیسرے گھر میں داخل ہونے کے بعد درجہ ذیل رجحانات سامنے آ سکتے ہیں۔ نمبر 1، خیالات اور مواصلاتی انداز میں گہرائی اور تبدیلیاں۔ آپ کی سوچ میں تخلیقی اور تصوراتی پہلو بڑھ جائے گا، لیکن بعض اوقات خیالات مبہم یا غیر واضح ہو سکتے ہیں۔ مواصلات میں غلط فہمیاں یا ابہام پیدا ہو سکتا ہے، اس لیے واضح اور حقیقت پسندانہ گفتگو اپنانا ضروری ہوگا۔ اگر آپ تحریر، شاعری، میوزک یا روحانی تعلیمات سے وابستہ ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے بے حد فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا اور تخلیقی اظہار کے دیگر ذرائع میں ترقی کے امکانات ہیں، لیکن حقیقت پسندی کو مد نظر رکھنا ضروری ہوگا۔ قریبی رشتے، بہن بھائی، کزن، پڑوسی اور سفر کے معاملات۔ بہن بھائی اور قریبی رشتے داروں کے ساتھ تعلقات میں غیر یقینی یا جذباتی الجھن آ سکتی ہے۔ مختصر سفر زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن بعض اوقات یہ غیر واضح یا غیر متوقع صورتحال ہو سکتے ہیں۔ پڑوسیوں یا قریبی حلقے میں الجھنیں پیدا ہو سکتی ہیں، اس لیے معاملات کو حقیقت پسندی سے سنبھالنا ضروری ہوگا۔ نمبر 3، نیپچون اور زحل کا قرون 2025 تا 2026۔ 31 جولائی 2025 اور فروری 2026 میں نیپچون اور زحل کا قرون ہوگا، جس کے اثرات درجہ ذیل ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، اگر آپ کی سوچ یا مواصلاتی انداز مبہم تھا تو یہ وقت حقیقت کو واضح کر سکتا ہے۔ نمبر 2، تحریر، سوشل میڈیا یا کسی تعلیمی پروجیکٹ میں عملی اقدامات اور نظم و ضبط اپنانے کی ضرورت ہوگی۔ نمبر 3، قریبی رشتہ داروں میں اگر کوئی الجھن تھی اسے حقیقت پسندی کے ساتھ حل کرنا ضروری ہوگا۔ نمبر 4، مالی احتیاط، ڈیجیٹل بزنس اور سرمایہ کاری کے معاملات۔ اگر آپ ڈیجیٹل بزنس، سوشل میڈیا یا ای کامرس میں کام کر رہے ہیں تو ہر پہلو سے تفصیلی جانچ ضروری ہوگی۔ نیپچون بعض اوقات غیر حقیقی توقعات یا غلط فہمیوں کی طرف لے جا سکتا ہے، اس لیے مالی فیصلوں میں سمجھداری ضروری ہوگی۔ اگر آپ کنٹینٹ کریشن، آن لائن تحریری کام یا روحانی تعلیمات سے وابستہ ہیں تو یہ وقت ترقی کے مواقع پیدا کر سکتا ہے، لیکن حقیقت پسندی ضروری۔ ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اپنے خیالات اور مواصلات میں وضاحت اور حقیقت پسندی اپنائیں۔ تحریر، سوشل میڈیا یا تعلیمی منصوبوں میں منظم اور عملی رویہ اپنائیں۔ بہن بھائیوں یا قریبی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں کھل کر بات کریں تاکہ غلط فہمیوں سے بچا جا سکے۔ کسی مختصر یا طویل المدتی منصوبے میں جذباتی ہونے کی بجائے دانش مندی سے فیصلے کریں۔ غیر حقیقی توقعات اور مبہم خیالات سے بچنے کے لیے حقیقت پسندانہ منصوبہ بندی کریں۔ نیپچون کا تیسرے گھر میں داخلہ مواصلات، تحریر، سوشل میڈیا اور قریبی رشتے میں تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اگر آپ نے حقیقت پسندی، ذہنی وضاحت اور محتاط منصوبہ بندی کو اپنایا تو یہ وقت آپ کے خیالات اور اظہار کے میدان میں ترقی کا سبب بن سکتا ہے، لیکن اگر آپ غیر حقیقی توقعات، جذباتی الجھن یا مبہم خیالات میں الجھے تو یہ وقت ذہنی انتشار اور غیر واضح فیصلوں کا سبب بن سکتا ہے۔ خیالات، سیکھنے اور مواصلات میں حقیقت پسندی اور وضاحت کو اپنانا ضروری ہوگا تاکہ نیپچون کی توانائی کو مثبت طور پر استعمال کیا جا سکے۔ برج حوت کے لیے اثرات۔ برج حوت پائسس کے لیے نیپچون کا دوسرے گھر میں داخلہ 2025 تا 2039۔ نیپچون
नेपच्यून 30 मार्च 2025 को बुर्ज हमल में दाखिल होकर आपके दूसरे घर में चला जाएगा, जहां वह 2039 तक क्याम करेगा। इसका असर माली मामलात, आमदनी, जाती वसाइल और खुद एतमादी पर पड़ेगा। 2011 से 2025 नेपच्यून के शख्सियत, खुदी और शिनाख्त की तलाश। नेपच्यून 2011 से 2025 तक आपके पहले घर में था, जिसके असरात दर्जा हो सकते हैं। नंबर 1, आपको अपनी शिनाख्त, शख्सियत और तर्ज जिंदगी के बारे में गैर यकीनी का सामना। कुछ अफराद ने इस वक्त को रूहानी तरक्की, तख्लीकी सलाहियतों के उभारने या खुद की गहरी खोज में गुजारा हो। बास लोगों को कंफ्यूजन, हकीकत से फरार या ख्वाबनाक मगर गैर अमली ख्यालात का सामना रहा होगा। ये वक्त बास के लिए इंतहाई तख्लीकी जबकि कुछ के लिए उलझन भरा भी हो सकता था। 2025 से 2039 माली मामलात, आमदनी और खुद एतमादी में तब्दीली। नेपच्यून के दूसरे घर में दाखिल होने के बाद दर्जा झैल रुझानात सामने आ सकते हैं। नंबर 1, माली मामलात में गैर मुतवक्किल तब्दीलियां। आपकी माली सूरत हाल गैर यकीनी हो सकती है, खास तौर पर अगर आप गैर हकीकत पसंदाना या क्या सराई पर मबनी सरमायाकारी में मुलव्वस हैं। नेपच्यून यहाँ गैर वाज़ेह माली लेन देन, धोखाधड़ी या गैर मुस्तहकम माली मंसूबों की नुमाइंदगी कर सकता है। अगर आप किसी ख्वाबनाक या गहरे वाज़ेह माली मंसूबे पर काम कर रहे हैं तो एहतियात जरूरी होगी। गैर रवायती ज़राए से आमदनी हासिल करने के इम्कानात हैं, लेकिन मुकम्मल तहकीक के बगैर सरमायाकारी से गुरेज करें। नेपच्यून और ज़ाहिल का करून 2025 से 2026, 31 जुलाई 2025 और फरवरी 2026 में नेपच्यून और ज़ाहिल का करून होगा, जिसके असरात दर्जा हो सकते हैं। नंबर 1, आपको माली सूरत हाल के हवाले से ज्यादा हकीकत पसंदाना और अमली होने की जरूरत होगी। नंबर 2, अगर आप माली अदम इस्तेहकाम या गैर यकीनी सूरत हाल का सामना कर रहे हैं तो ये वक्त आपको नज़्म ज़ब्त सिखाएगा। नंबर 3, माली फैसलों में जज्बाती होने की बजाय ठोस और दानिशमंदाना हिकमत अमली अपनाना जरूरी होगा। नंबर 4, अगर आप किसी माली मसले में उलझे हुए हैं तो हकीकत पसंदाना मनसूबाबंदी के जरिए इसका हल निकालना होगा। नंबर 3, सरमायाकारी और आमदनी के नेम वाक़े आर्ट, फिल्म, थिएटर, म्यूजिक और दीगर तख्लीकी सनतों में सरमायाकारी के अच्छे इम्कानात मौजूद हैं। अगर आप इन शोबे में दिलचस्पी रखते हैं तो यहाँ मौके तलाश करना फायदेमंद हो सकता है, लेकिन हर कदम सोच समझ कर उठाएं। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने से पहले तफसीली तहकीक जरूरी होगी, खास तौर पर अगर मंसूबा गैर मुस्तहकम या गैर वाज़ेह हो। नंबर 4, खुद एतमादी और जाती कदर में तब्दीलियाँ। आपकी खुद एतमादी में उतार चढ़ाव आ सकता है, खास तौर पर अगर अपनी माली सूरत हाल से गैर मुतमईन है। अगर आप अपनी आमदनी या माली हालात को लेकर उलझन का शिकार है तो हकीकत पसंदाना तर्ज से फिक्र अपनाना जरूरी होगा। नेपच्यून बाज़-औक़ात गलतफहमी या गैर हकीकी तवक्कुआत की तरफ लेके जा सकता है, इसलिए खुद को हकीकत से जोड़ के रखें। अपनी सलाहियतों और काबिलियत पर भरोसा रखें, लेकिन ख्वाब और हकीकत में तवाज़ुन बरकरार रखें। इस वक्त बुर्ज को क्या करना चाहिए? तो माली मनसूबाबंदी और सरमायाकारी में दानिशमंदी अपनाएं, कैसराई और मबनी स्कीमों, गैर मुस्तहकम माली मंसूबों और क्रिप्टो करेंसी में जल्दबाजी से गुरेज करें। अगर आप तख्लीकी फील्ड में हैं तो अपने हुनर निखारने और बेहतर मौका तलाश करने पर तवज्जो दें। आमदनी के नए ज़राए तलाश करें, लेकिन हर फैसले में हकीकत पसंदी को मद्देनजर रखें। ख्वाब और हकीकत के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखें ताकि नेपच्यून की तवानाई को मुस्बत तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। नेपच्यून का दूसरे घर में दाखिला माली मामलात, आमदनी और खुद एतमादी में गैर मुतवक्किल तब्दीलियां ला सकता है। अगर आपने हकीकत पसंदी, माली मनसूबाबंदी और दानिशमंदाना फैसले को अपनाया तो ये वक्त नए माली मौके और तख्लीकी सरमायाकारी का सबब बन सकता है, लेकिन अगर आप गैर हकीकी तवक्कुआत, कैसराई पर मबनी सरमायाकारी या माली धोखाधड़ी में फंस के हैं तो ये वक्त माली अदम इस्तेहकाम और खुद एतमादी के बहरान का बाइस बन सकता है। माली मामलात में हकीकत पसंदी, ज़हनी वजाहत और हिकमत अमली को अपनाना जरूरी होगा ताकि नेपच्यून की तवानाई को मुस्बत तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। याद रखें, सितारे राह दिखाते हैं लेकिन रास्ता आपको खुद बनाना होता है। अपनी सेहत, माली मामलात और तल्लुकात पर तवज्जो दें ताकि वक्त आपके लिए कामयाबी और खुशहाली लेकर आए। मज़ीद तफसीलात और आने वाली पेशगोइयां जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। खुश रहें, मुस्बत रहें और सितारों की रोशनी में अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते रहें। ये ज़ायचा एक अमूमी रहनुमाई है, इसे रहनुमाई के तौर पर लें और अपनी जिंदगी के फैसले हमेशा अक्लमंदी और तदब्बुर के साथ करें। अल्लाह सबके लिए आसानियां पैदा करें। बाकी गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। अगर ज़ायचा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे भी फायदा उठा सकें। इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB Istro Quits की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। जो आप हमारी इन वीडियोस को देखकर अच्छे कमेंट्स करते हैं और इनसे अगर कोई फायदा उठाते हैं तो आपसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को मुकम्मल देखकर कमेंट में अपनी राय जरूर दें ताकि आपको रोजाना की मजीद दिलचस्प एस्ट्रोलॉजिकल अपडेट्स मिल सके। आप सबका शुक्रिया। अल्लाह आपकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे और आप सबको दुनिया जहाँ की खुशियों से नवाजे। आमीन सुमा आमीन। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो, एक नई ज़ायचे के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।